अस्सलाम वालेकुम। क्रॉस फायर में खुश आमदीद। इस प्रोग्राम की जो मेज़बान हैं महर बुखारी, वो निजी मसरूफियत की वजह से कुछ अरसे के लिए प्रोग्राम की मेज़बानी के फ़राइज़ सर अंजाम नहीं दे पाएंगी, तो इस वजह से प्रोग्राम की मेज़बानी के जो फ़राइज़ हैं वो मुझे सौंपे गए हैं। दिन भर आप ख़बरें देखते हैं और ख़ास तौर पर मुल्क की सियासत पर बेपनाह तबसरे, तज्ज़िये और ख़बरें आप देखते हैं टीवी चैनल्स पर, लेकिन इस सारे तनाजुर में इंसानी जानें जिस तरह से पाकिस्तान में अर्ज़ा नेखों पर ज़ाया हो रही हैं, उस पर बात करना भी बेहद ज़रूरी हम समझते हैं। इसीलिए आज के प्रोग्राम में हमने इन दो मौज़ूआत का इंतखाब किया है जिस पर हम तफसीलन बात करेंगे। कराची शहर में जो फ़िरका वारियत, टारगेट किलिंग या फिर हुकाम में से जो भी नाम ले लें, वो जो लहर उठी है उस पर हम तफसील से बात करेंगे कि आखिर वजूहात क्या हैं, क्यों सिंध हुकूमत अभी तक नाकाम है अमन व अमान की सूरत हाल को यकीनी बनाने में। और फिर हम बात करेंगे इस प्रोग्राम के दूसरे सेगमेंट में जो पंजाब में PIC में नाकिस अद्वियात की वजह से 100 से ज़ायद कीमती जानें ज़ाया हुई, इसकी वजूहात, अपोजिशन का किरदार, हुकूमत के इक़दामात और इल्ज़ामात और बयानात के तनाजुर में असल हकीकत है क्या, ये सब जानने की हम कोशिश करेंगे इस प्रोग्राम में। सबसे पहले हम बात करेंगे कराची शहर की। कराची में ख़वातीन व हज़रात जनवरी 2012 में 26 दिनों के दौरान 90 से ज़ायद वारदातें हो चुकी हैं। कल आपको याद होगा कि 3 वकील जो हैं वो जहाँ भाग हुए पाकिस्तान चौक में, जहाँ पर अंधाधुंध फायरिंग की मुसल्लह अफराद ने, मोटरसाइकिल सवारों ने, और चौथा वकील शदीद ज़ख्मी हालत में है। पिछले 4 रोज़ के दौरान दर्जन से ज़ायद वाक़यात पेश आ चुके हैं। शर्मिला फारूकी साहिबा हमें ज्वाइन करेंगे, कराची से एडवाइज़र हैं वज़ीर आला सिंध की, उनसे हम इस बारे में बात करेंगे। और साथ में हमें ज्वाइन करेंगे दुनिया न्यूज़ के हमारे नुमाइंदे बाबर सलीम, हमारे सीजनल रिपोर्टर हैं, कराची में अमन व अमान की सूरत हाल पर गहरी नज़र रखती हैं। शर्मिला साहिबा, आपको ऑन बोर्ड लेते हुए सबसे पहले मैं अपने नुमाइंदे जो बाबर सलीम हैं उनसे बात करूंगा और जानूंगा कि इन 26 रोज़ के दौरान, स्पेशली लास्ट एक वीक में, कराची शहर में अमन व अमान की सूरत हाल किस कदर नाकिस रही, और फिर आपसे जवाब और हुकूमत इक़दामात के हवाले से जानेंगे। बाबर, सबसे पहले तो आप मुझे ये बताएं कि जो कल का वाक़या हुआ जिसमें 3 वकील शहीद हुए, उसमें अब तक पुलिस ने क्या पेशरफ्त की है और 26 रोज़ में क्या कुछ हो चुका कराची शहर में, जिसे मिनी पाकिस्तान कहते हैं। कराची जो इकोनॉमिकल हब कहलाता है पाकिस्तान का, यहाँ पर गुज़िश्ता रोज जो वाक़या पेश आया, इसने ना सिर्फ पूरे शहर में अमन व अमान को डिस्टर्ब किया बल्कि बहुत सारी मार्केट्स जो हैं वो भी इससे डिस्टर्ब हुई। कराची में जो तिजारत का मामला है उस पर भी असरात पड़े। जो कल वाक़या पेश आया इसमें पुलिस की जानिब से अब तक कुछ बहुत ज़्यादा इन्वेस्टिगेशन जो है वो कामयाबी के साथ आगे नहीं बढ़ सकी है। जो वज़ीर दाखिला है मंजूर वसान, उन्होंने 10 लाख रुपए इनाम का ऐलान एक बार फिर कर दिया है कि जो मुल्ज़िमान की निशानदही करेगा उसको 10 लाख रुपए दिए जाएंगे। ये पहली दफा इनाम का ऐलान नहीं हुआ किसी वाक़े में कराची के ऊपर। इसके साथ साथ 3 पुलिस एहलकारों को क्वार्टर गार्ड किया गया, यानी 14 दिन के लिए उनको लॉकअप कर दिया गया है कि उन्होंने अपने फराइज में गफलत बरती थी। इस तमाम सूरत हाल में जामी अगर ये देखें कि गुज़िश्ता 26 दिनों के अंदर 90 शहरी, जिसमें 6 वकला, 5 पुलिस एहलकार शामिल हैं, 2 पुलिस इन्फॉर्मर शामिल हैं, वो मार दिए गए हैं और कानून नाफिज करने वाले इदारे अब तक किसी एक टारगेट किलर को बाकायदा तौर पर गिरफ्तार नहीं कर सके। ठीक है, और आपने ये भी बताया कि यहां पर 26 रोज के दौरान 90 वारदातें हुई हैं कराची शहर में। जी हाँ, जो डेथ टॉल है कराची में गुज़िश्ता 26 दिनों के दौरान वो 90 है, जिसमें 30 बताया, जो पुलिस क्लेम करती है कि 30 ऐसी वारदातें हैं जो कि डकैती या राजधानी की वारदातों के दौरान रेजिस्टेंस हुई है और उस पर शहरियों को फायरिंग करके कत्ल किया गया है। 30 वारदातें पुलिस कहती है कि जाती झगड़े, तनाजात और दुश्मनी की बुनियाद पर जो है लोगों को कत्ल किया गया। 5 पुलिस एहलकार हैं जो प्रॉपरली टारगेट किए गए हैं, जिनकी रैकी की गई है। और उसके बाद 9mm पिस्टल, जो कि सबसे ज्यादा कराची में टारगेट किलिंग्स में इस्तेमाल होता है, छोटा पिस्टल होता है, इसको इस्तेमाल किया गया। 5 पुलिस एहलकार कत्ल किए गए। ये वो पुलिस एहलकार हैं जिनमें से बाज जो हैं वो स्पेशल इन्वेस्टिगेशन यूनिट और दीगर हसास पुलिस के जो डिपार्टमेंट्स हैं वहां तैनात थे और मुख्तलिफ केसेस की तहकीकात कर रहे थे। ये सवाल बहुत अहम है जामी कि क्यों वो पुलिस एहलकार जो कि हसास केसेस पे काम करना शुरू करते हैं वो टारगेट किए जाते हैं। कानून नाफिज करने वाले इदारे खुद उन वर्दी में मलबूस एहलकारों को तहफ़्फ़ुज़ फराहम नहीं कर सकते जो हसास नौयत के केसेस पे इन्वेस्टिगेशन कर रहे होते हैं। दूसरी जानिब 6 वकला ऐसे हैं जामी जिनको जो है वो टारगेट किलिंग का निशाना बनाया गया। इन 6 में से 4 वकला ऐसे थे जो कि हसास केसेस को फॉलो कर रहे थे। और यहां भी फिर ये सवाल पैदा होता है कि हसास नौयत के मामलात पर जो लोग इन्वेस्टिगेशन स्टार्ट करते हैं, क्यों उनको कानून नाफिज करने वाले इदारे जो है वो तहफ़्फ़ुज़ फराहम करने में नाकाम है। हुकूमत की जानिब से बिल्कुल किसी किस्म का कोई काम नहीं हो रहा है। ठीक है, इसी पर हम शर्मिला फारूकी साहिबा से बात करते हैं। शर्मिला साहिबा, सबसे पहले तो आप ये बताइएगा कि क्या वजह है कि सिंध गवर्नमेंट जो है अभी तक अमन व अमान की सूरत हाल को यकीनी बनाने में नाकाम है। सुप्रीम कोर्ट ने आज खुद नोटिस लिया, कुछ हिदायत जारी की अमन व अमान को यकीनी बनाने के लिए। उन हिदायत पर अब तक सिंध गवर्नमेंट ने किस हद तक अमल दरामद किया है प्रैक्टिकली?
देखिए अजमल साहब, अभी आपके रिपोर्टर ने जो फिगर दिया है 90, पहले तो मैं उससे बिल्कुल इख्तलाफ करूंगी। 90 का फिगर नहीं है। पिछले 26 दिन में जो हलाकतें हुई हैं तकरीबन 37 लोग हैं जिनकी हलाकतें सामने आई हैं। शर्मिला साहब, कता कलामी की माजरत, 90 टोटल इंसिडेंट्स वो रिपोर्ट कर रहे हैं जिसमें डकैती के वारदातें भी शामिल हैं। देखिए मेरी बात सुनिए, इंसिडेंट जरूर होंगे। अगर आप टारगेट किलिंग के हवाले से बात कर रहे हैं तो टारगेट किलिंग के हवाले से 10 जनवरी को अगेन एक वकील को, मकबूल साहब को शहीद किया गया है और कल के दिन 3 और वकला को शहीद किया गया। देखिए ये जो 4 वाक़ये हैं इनको आप डेफिनेटली कह सकते हैं कि ये टारगेट किलिंग है और उसमें एक सेक्टेरियन एलिमेंट भी सामने आया जिसको हम रद्द नहीं कर रहे हैं। इसके पीछे एक बैकग्राउंड भी है। बैकग्राउंड मैं आपको इसलिए नहीं बता सकती क्योंकि मेरी अभी यहाँ आने से कबल आईजी और सीसीपीओ से बात हुई है। इन्वेस्टिगेशंस जारी है, इसका एक पस मंजर भी है और वो उसको देख रहे हैं। फोरेंसिक जो रिपोर्ट है वो भी आनी है और आज इस तरह वजीर दाखिला सिंध ने ऐलान भी किया कि अगर कोई विटनेस हो तो उसको प्रोटेक्शन भी दी जाएगी। देखिए यही तरीकेकार होती है ना, पुलिस इसी तरीके से काम करती है। मेरा क्वेश्चन है आपसे, जादू की छड़ी तो नहीं है। या कराची शहर जो इतना बड़ा शहर है उसमें हर घर पे तो हम पुलिस तैनात नहीं कर सकते। बात यह है कि हमें थोड़ा इसको जनरलिस्टिक पर्सपेक्टिव में देखना पड़ेगा। मंजूर वसान साहब कहते थे नहीं, मंजूर वसान साहब के बाद देखिए मंजूर वसान साहब जो हैं वो मेहनत भी करते हैं और देखिए आप जब आपके जो वज़रा होते हैं, जो महकमे चलाते हैं, उनकी तरफ से अगर आप मायूसी दिखाएंगे लोगों को तो ये कोई सही बात नहीं होती है। मेरा जो आपसे शर्मिला साहब जादू की सवाल छड़ी है, देखें ये तो या कोई अलादीन का चिराग है, ये देखें ये सीरियस इश्यूज हैं, नो डाउट ये सीरियस इशू। एक शख्स भी हलाक हो या 2 हो या 4 हो या 37 हो, ये आपका हुकूमती मौक़िफ़ है। मेरा सवाल आपसे ये है, कल जो पाकिस्तान चौक में वाक़या पेश आया, 3 वकील शहीद हुए, एक शदीद जख्मी है, उसके फौरन बाद जो आईजी हैं सिंध के मुश्ताक शाह साहब, उन्होंने जो डीआईजी साउथ हैं शौकत हुसैन, अगर मेरा नाम दुरुस्त कह रहा हूँ, बाबर सलीम, उन्होंने जो आराम बाग थाने के एसएचओ हैं उन्हें मुअत्तल कर दिया। इज दैट इनफ शर्मिला साहिबा? तो डेफिनेटली दैट इज़ नॉट इनफ अजमल। मैं आपको बताऊंगी, मैं कल अस्पताल में थी और मैंने जो एक जख्मी जो वकील थे बाबर, उनसे भी मुलाकात की। देखिए वाकई बहुत अफसोसनाक वाकई, क्योंकि 3 वकील जो कल जिनको हलाक किया गया है वो तीनों एक ही घर के थे। ये जिस घर से मैयतें उठती हैं उस घर से, उनके घर वालों से, उनके दिल पे क्या गुजर रही है वो हम बयान नहीं कर सकते अल्फाज के अंदर, और ना ही मैं इसको जस्टिफाई करने की कोशिश कर रही हूं। एसएचओ को मुअत्तल करना या 3 सिपाहियों को मुअत्तल कर देना, आपने कहा ये काफी नहीं है। जो सीनियर हिरारकी है, नहीं सुनिए, जो टॉप हिरारकी है हमारी, जो जिम्मेदारान हैं, वजीर हैं, जो डीआईजी हैं, आईजी हैं, वो क्यों नहीं स्टेप डाउन करते कि दे आर अनेबल टू प्रोटेक्ट द लाइव्स ऑफ सिटीजंस? देखिए अजमल, मुझे बात कंप्लीट करने दीजिए। सुप्रीम कोर्ट ने जो एक ऑर्डर किया था उसमें एक मॉनिटरिंग कमेटी भी बनाई थी जिसके जो है सरबराह वो सिंध हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस थे। उन्होंने भी आज इजलास किया, उसमें आईजी भी शरीक थे, दीगर जो आला हुकाम थे वो भी शरीक थे। अब देखिए एक चीज है कि अगर आप ये कहते हैं कि एसएचओ को मुअत्तल ना करें, देखिए एक कॉन्स्टिट्यूंसी के अंदर, एक इलाके की हदूद में, एसएचओ की हदूद में अगर इस किस्म के वारदात होते हैं तो बराह रास्त जिम्मेदारी सबसे पहले उस एसएचओ की जाती है, क्योंकि उसका काम है कि अपने इस हदूद के अंदर जो है अमन अमान की सूरत हाल है बाहर रखे, ना कोई वारदात हो, ना कोई कत्ल हो, ना कोई टारगेट किलिंग हो, ना कोई ऐसा अनटूवर्ड इंसिडेंट हो। तो सबसे पहले तो आप उस पर जिम्मेदारी आयद करते हैं और सबसे पहले काम ये होता है जो कानून के मुताबिक होता है। उसके खिलाफ फिर इंक्वायरी होती है। कता कलामी की माजरत, बाबर सलीम आपसे अभी क्वेश्चन रेज करना चाहें। जी बाबर। कराची में 110 से ज्यादा थाने मौजूद हैं जहां पर मुख्तलिफ थानों की जो हदूद है वो किसी की 50 किलोमीटर्स है। मैं नॉर्थ साउथ ईस्ट वेस्ट चारों तरफ की बात कर रहा हूं। इस 50, 60, 70 किलोमीटर की हदूद के अंदर 3 पुलिस मोबाइलें और 4 पुलिस मोबाइलें देने के बाद 50 पुलिस एहलकार एक थाने को रेगुलर नफरी फराहम करने के बाद ये सवाल किस तरह आप कर सकते हैं कि जी पूरा इलाका जो है वहां पर शहरियों को भी तहफ़्फ़ुज़ मिलेगा, वहां एजुकेशन इंस्टीट्यूशन जो है वो भी महफूज रहेंगे, वहां जो तिजारती मराकज़ हैं वो भी महफूज रहेंगे। कहा यह गया कि सिंध पुलिस को गुज़िश्ता साल मंजूर वसान साहब ने ऐलान किया कि हम बख्तरबंद गाड़ियां दे रहे हैं। ये बख्तरबंद गाड़ियां किधर हैं? इस शहर में हमें क्यों नहीं दिख रही? हम ग्राउंड पर रिपोर्ट करते हैं, हम बहुत आसानी के साथ लोगों को असलहे का इस्तेमाल करते हुए देखते हैं। इस असलहे की गैर कानूनी नकलो हमल इस शहर में देखते हैं जिसमें बॉम्ब ब्लास्ट में इस्तेमाल होने वाले केमिकल से लेकर 9mm पिस्टल तक का बुलेट शामिल है। कौन रोकेगा? बिल्कुल कौन रोकेगा? शर्मिला साहिबा। देखिए 50 बख्तरबंद गाड़ियों की बात की गई थी और वो 50 बख्तरबंद गाड़ियां कराची में मौजूद हैं। कराची एक बहुत बड़ा शहर है। मेरे भाई बाबर जो हैं क्राइम रिपोर्टर हैं और ये मुख्तलिफ इलाकों में जाते होंगे, इनकी ऑन ग्राउंड नॉलेज है, जाहिर बात है मुझसे ज़्यादा होगी, मैं इनकी बहुत सारी बातों को रद्द नहीं करूंगी। लेकिन देखिए
ایک پرٹیکولر موقع پر ایک پرٹیکولر ٹائم کے اوپر آپ دس مچ یو کین پرووائڈ ٹو دا پولیس. اب آپ دیکھیے کہ 2.25 کروڑ کی آبادی ہے اور بابر آپ کو بتا رہے ہیں کہ 110 تھانے ہیں. 110 تھانے کا مطلب ہے جو ٹوٹل آپ کی اسٹرینتھ ہے پولیس کی, CID, ٹریفک, CIA اور آپ کی جو IG سے لے کے نیچے تک جو آپ کی پولیس ہے وہ تقریباً کوئی 33,000 لوگ ہیں. آن گراؤنڈ ڈیوٹی پہ ایک وقت کے اندر 9 سے 11,000 لوگ ہوتے ہیں. تو دیکھیے اتنے بڑے شہر کے لیے کم ہے. ہر سال حکومت سندھ تقریباً 8 سے 10,000 نئی بھرتیاں کرتی ہے. پچھلے اگر آپ 4 سال نکال کے دیکھیں تو تقریباً کوئی 35,000 کی قریب بھرتیاں ہوئی ہوں گی پورے سندھ کے اندر. صرف کراچی کی بات میں نہیں کر رہی, لیکن دیکھیے یہ بھی ناکافی ہے. جتنی مرضی آپ بھرتیاں کر لیں, فیکٹ اینڈ فگر ہمیں بتا لیں, میئرز اپنے بتا لیں, وہ بے سود ہیں اگر عوام کی جان و مال کو تحفظ نہیں فراہم کیا جا رہا. آپ نے پہلے ذکر کیا تھا, بابا ٹھہریے گا, شرمیلا میں ایک کوسچن ریز یہاں پہ کرنا چاہ رہا ہوں کہ وہ سب بے سود ہے اگر عوام کے جان و مال کا تحفظ یقینی نہیں بنایا جا رہا. آپ نے ذکر کیا تھا کہ SHO چونکہ ڈائریکٹلی انوالو ہے, اس کی جورسڈکشن میں واقعہ پیش آتا ہے, اس لیے اسے معطل کیا جاتا ہے. ہاؤ اباؤٹ دیٹ انٹیریئر منسٹر جو یہ کہتا ہے کہ سازش کی جا رہی ہے امن و امان کو خراب کرنے کے لیے, ہمیں سازش کا علم ہے, معلوم ہے. جب اسے علم ہے کسی بھی انٹیریئر منسٹر کو, چاہے فیڈرل ہے یا پروونشل ہے, اور وہ کچھ بھی نہیں کر پا رہا, تو پھر کیا اسے سٹیپ ڈاؤن نہیں کرنا چاہیے؟ اور یہ سازش بھی ہم سن رہے ہیں گزشتہ 10 سالوں سے. سن لیجئے پلیز لسن ٹو می. دیکھیے بات یہ ہے کہ ابھی میں نے آپ سے شروعات میں بات کی کہ اس کا ایک پس منظر بھی ہے, اور تھوڑا سا میں اس پہ بیان کر دیتی ہوں کہ, اور یہ انٹیریئر منسٹر نے بھی اس دن یہ کہا تھا کہ کالعدم تنظیم کے کچھ لوگ بھی متحرک ہو رہے ہیں. میرے خیال سے زیادہ مجھے کہنے کی ضرورت نہیں ہے, یا میں اس وقت نہیں کہہ سکتی آپ کو علم ہے, کہا گیا نہیں کہنے کے لیے. آپ کو علم ہے. دیکھیے پولیس کو بھی, پولیس کے پاس بھی لیڈز ہیں. میں اس وقت اس لیے نہیں بیان کرنا چاہتی اجمل کہ میں نہیں چاہتی کہ انویسٹیگیشن متاثر ہو, یا جو لیڈز تک پولیس پہنچی ہے اس میں کوئی خلل پیدا ہو اور خدا نہ خواستہ جو ملزم ہے وہ فرار ہونے میں کامیاب ہو. یہ بڑا ایک سینسٹیو ایشو ہے. میں نے آپ کو کہا اس کا ایک پس منظر ہے. رینجرز کی جو انٹیلیجنس ونگ ہے وہ رپورٹس تیار کرتا ہے, مرتب کرتا ہے ان حالات و واقعات کی روشنی میں جو وارداتیں کراچی شہر میں پیش آتی ہیں. وہ پولیس کو اپنی ریکمنڈیشنز فارورڈ کرتے ہیں. پولیس ان پر عمل کیوں نہیں کرتی شرمیلا صاحبہ؟ دیکھیے بالکل پولیس عمل کرتی ہے, رینجرز کوئی الگ یا پولیس کو الگ نہیں ہے, یہ کوارڈینیشن کے اندر کام کرتے ہیں. کیا سیاسی مصلحت کی وجہ سے؟ دیکھیں اب آپ اس کو وہ رنگ نہ دیں کہ کوئی سیاسی مصلحت ہے یا اس میں کوئی اس قسم کے لوگ انوالو ہیں جس کے اوپر پریشر آیا جی اور اس کو پکڑنے جا رہا ہے. یہ میں کہہ رہی ہوں یہ مسئلہ ہی نہیں ہے. ان کلنگز کا پس منظر کچھ اور ہے. میں آپ سے اس وقت نہیں بیان کر سکتی, آپ سمجھا کریں. آپ ایک رسپانسبل ایک اینکر ہیں, آپ کے رپورٹر. میرا خیال ہے بابر زیادہ سمجھ سک رہے ہوں گے کہ میرا اشارہ کس طرف ہے. بابر بولنا چاہ رہے ہیں. ایک اور چیز بتاؤں, بابر, شرمیلا بابر کو لے لیں ایک دو. جی بابر. شرمیلا آپ کی تمام باتوں سے اس وقت اگر اگری کیا جائے کہ بہت سینسیٹیو ایشوز ہیں, انویسٹیگیشنز انتہائی حساس ہیں. کچھ ملزمان ایسے ہوتے ہیں جو پولیٹیکل پارٹی سے ایفیلیٹڈ ہوتے ہیں, کچھ ملزمان ایسے ہوتے ہیں جو پراپرلی کالعدم تنظیموں کے کارکنان ہوتے ہیں اور وہ اس طرح کی وارداتوں میں انوالو ہوتے ہیں. مجھے ایک چھوٹی سی بات یہ بتائیں, اسپیشل انویسٹیگیشن یونٹ کراچی کا حساس ترین سیل مانا جاتا ہے پولیس کی تحقیقات کے لیے, بینک رابریز سے لے کے ٹارگٹ کلنگز تک. ان کے SP تھے راجہ عمر خطاب. بالکل. کیوں ان کو جبری رخصت پہ بھیجا گیا, کیوں بھیجا گیا یہ میں جانتا ہوں, لیکن آپ مجھے ذرا بتائیے کہ کیوں بھیجا گیا. دیکھیے اس بارے میں تو میں نہیں آپ کو کچھ زیادہ بتا سکوں گی, کیونکہ اگر اس کا سوال آپ نے پوچھنا ہے تو یا تو آپ CCPO سے پوچھئے, ایڈیشنل IG سے پوچھئے, یا آپ IG سے پوچھئے. اب یہ پرٹیکولر ڈیٹیل جو بالکل ایک پرسن سے ریلیٹڈ ہیں, ایک شخص سے ریلیٹڈ ہیں, میں کوئی IG سندھ تو ہوں نہیں نا, میں تو آپ کو ایک جنرل بات کر سکتی ہوں. ہم نے کوشش کی تھی منظور حسان صاحب سے بات کرنے کی. جس پرٹیکولر کیس کے اندر آپ نے مجھے بلایا ہے وکلا کی ٹارگٹ کلنگ کے حوالے سے, اس کے بارے میں انفارمیشن لے کر آئے. اگر آپ مجھے عمر خطاب صاحب کا بتاتی میں اس کے بارے میں بھی پوچھ کے آ جاتی, لیکن آف ہینڈ میں کوئی ایسی بات کہوں, مجھے نہیں پتا کہ ان کو جبری رخصت میں بھیجا گیا ہے یا نہیں, مجھے تو یہ بھی نہیں معلوم ہے. شرمیلا صاحب ہمیں یہاں پر بریک لینی ہے, لیکن جاتے جاتے میں آپ سے یہ جاننا چاہتا ہوں کہ آپ عوام کو ایسی کوئی امید دلا سکتی ہیں, ایسا یقین دلا سکتی ہیں کہ آنے والے کچھ دنوں میں جبکہ تھریٹس ہیں کہ فرقہ واریت یا ٹارگٹ کلنگ بڑھ سکتی ہے, امن و امان کی صورتحال خراب ہو سکتی ہے, ایسی گارنٹی دے سکتی ہیں کہ اس کو یقینی بنایا جائے گا امن و امان کو, شہریوں کے جان مال کے تحفظ کو؟
देखिए अजमल, इस वक्त सुप्रीम कोर्ट भी हमें देख रही है। कराची सू मोटो केस के बाद उन्होंने भी कुछ इकदाम कहे थे कि जो सिंध हुकूमत उठाए वो हमने उठाए हैं। मॉनिटरिंग कमेटी भी चल रही है, वजीर दाखिला भी अपनी मेहनत कर रहे हैं, रेंजर्स इंटेलिजेंस एजेंसीज भी काम कर रही हैं, सिंध हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस ने आज ब्रीफिंग भी ली है। तो मैं समझती हूँ इससे ज्यादा तो और कुछ ह्यूमनली पॉसिबल नहीं है। हाँ, हमें अपनी कैपेसिटी इनहेंस करनी है, वो हम इंशाल्लाह वक्त के साथ साथ करते रहेंगे। लेकिन सबसे अहम चीज यहां पर यह है अजमल कि हमने अपने इर्द गिर्द भी बड़ा चाको चौबंद रहना है, हमने आंखें बंद करके नहीं बैठना, क्योंकि इस वक्त जो सिचुएशन है, इस वक्त जो मामलात और हालात हैं, उसमें हर किसी को हाई अलर्ट पे रहने की जरूरत है। उम्मीद करते हैं, दुआ करते हैं कि गवर्नमेंट, पुलिस, रेंजर्स और तमाम कानून नाफिज करने वाले इदारे अपनी आंखें खोली रखेंगे ताकि किसी की और शहरी की आंखें बंद ना हो जाएं इनकी गफलत की वजह से। शर्मिला फारूकी साहिबा, कराची से आपने हमें ज्वाइन किया, बहुत शुक्रिया आपका अब तक के लिए। बाबर सलीम, आपका भी अभी तक के लिए बहुत शुक्रिया। क्रॉस फायर में हम जाएंगे एक ब्रेक की जानिब। जब ब्रेक के बाद वापस आएंगे तो हम बात करेंगे नाकिस अद्वियात की वजह से जो सैकड़ों कीमती जानों का ज़िया हुआ, उसका जिम्मेदार कौन है, गवर्नमेंट क्या कर रही है, अपोजिशन का क्या किरदार है, ये तमाम मामलात पर तफसीली गुफ्तगू आप जान सकेंगे। और दुनिया टीवी ने जो खास ऑडिटर जनरल ऑफ पाकिस्तान की रिपोर्ट्स हासिल की हैं वो भी हम तफसील में आपके सामने पेश करेंगे। साथ रहिएगा, मिलेंगे आपसे एक ब्रेक के बाद। वेलकम बैक। क्या सितम ज़रीफ़ी है कि जिन अद्वियात के बारे में समझा जाता है कि ये जान बचाने का सबब बनेंगी, वही जानलेवा साबित हो रही हैं, यानी कि मुफ्त अद्वियात जो हैं वो कत्ल करती जा रही हैं इंसानियत को, और हुक्काम हैं कि उनकी कानून पर जूं तक नहीं रेंग रही। और हमारे जो वज़ीर आला हैं वही अभी तक ईवान में नहीं गए। आपको ये बता दें कि पाकिस्तान में एलोपैथी अद्वियात की सूरत हाल है क्या। ड्रग मार्केट में मौजूद 40% अद्वियात जाली हैं। BBC के एक आर्टिकल आज ही छपा जिसके मुताबिक और 400 लाइसेंस याफ्ता कंपनीज हैं जो सालाना $70 करोड़ की अद्वियात बनाती हैं। रजिस्टर्ड अद्वियात की तादाद पाकिस्तान में 55,000 है। आपको ये भी बता दें कि सितंबर 2009 में सिर्फ एक दिन के अंदर पाकिस्तान में तकरीबन 4,000 से जायद अद्वियात को रजिस्टर्ड किया गया था, जिस पर जो सेनेट की स्टैंडिंग कमेटी है उसने भी तशवीश का इजहार किया था। रहमान मलिक साहब जो वज़ीर दाखिला, उन्होंने 2 साल पहले कौमी असेंबली में कहा था कि पाकिस्तान की ड्रग मार्केट में 40 से 50% तक अद्वियात जो हैं वो मशकूक हैं। नाकिस अद्वियात की फराहमी की वजह से पंजाब में जो डेथ टोल हो चुकी है वो 103 तक जा पहुंची है। गवर्नमेंट ये दावे करती है, कमेटियां बनाई जाती हैं, तहकीकाती कमेटियां, FIA इन्वेस्टिगेशन कर रही है, पुलिस इन्वेस्टिगेशन कर रही है, लाहौर हाई कोर्ट में रिट दायर की गई है। इसके अलावा ये भी कहा जा रहा है कि जल्द से जल्द इंक्वायरी कमेटियां अपनी रिपोर्ट मुरतब करेंगी और करार वाकई सजा दी जाएगी मुजरिमान को जो उसके पीछे मुलव्विस हैं। लेकिन सूरत हाल ये है कि आए दिन हमें रिपोर्ट हो रही हैं मुख्तलिफ डेथ्स, 103 तादाद इसकी हो चुकी। और तो और आपको ये भी बता दें कि आज एक नया स्कैम सामने आया है जिसमें ऑडिटर जनरल ऑफ पाकिस्तान की रिपोर्ट भी सामने आई। इस सारी सूरत हाल पर हम बात करने के लिए पहले आपको अपने मेहमानान जो स्टूडियोज़ में मौजूद हैं उनका तारुफ करवा दें। मेरे साथ स्टूडियोज़ में मौजूद होंगे शौकत बसरा साहब, डिप्टी पार्लिमानी लीडर हैं पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के पंजाब असेंबली में, और हमारे नुमाइंदे खुसूसी जुल्फ़िकार अली हमारा साथ देंगे स्टूडियोज़ में, जो हमें बताएंगे ऑडिटर जनरल ऑफ पाकिस्तान की रिपोर्ट के मुताबिक जिसमें जो स्कैम सामने आया है उसकी वो डिटेल्स हमें बताएंगे। पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून की नुमाइंदगी करेंगे यहाँ स्टूडियो में ज़ईन कादरी साहब, उनसे भी हम बात करेंगे। आप तीनों हजरात का बहुत शुक्रिया। सबसे पहले जुल्फ़िकार साहब आपकी तरफ मैं आऊँगा। ऑडिटर जनरल ऑफ पाकिस्तान की जो रिपोर्ट सामने आई शाम, जब हमने उसमें डॉक्टर जावेद अकरम साहब से बात करने की कोशिश की तो उन्होंने ये कहा कि अखलाकियात का तकाजा है कि आप मुझे मौका दें और मुझे वो रिपोर्ट्स भेजें। जब हमने डॉक्यूमेंट्स और रिपोर्ट्स उनको भेजी तो उनका रिएक्शन क्या था? जी डॉक्टर साहब से मेरी बात हुई है, जो आखिरी बार वो कोई तकरीबन 8:15 बजे, तो मैंने कहा जी आपने 9 बजे आने का कहा है तो 8:15 हो गए तो तशरीफ़ ले आए। उससे पहले हम उनको जो उनकी डिमांड थी कि हमें इस रिपोर्ट की कॉपी भेज दें ताकि हम उस पर कुछ देख लें, तो वो हम भेज चुके थे। तो उन्होंने कहा कि अभी चीफ मिनिस्टर साहब ने इसी इशू पे एक अहम मीटिंग बुलाई है तो मैं जैसे ही फारिग हूँगा तो मैं पहुँचूँगा। लेकिन बहरहाल हमने इंतज़ार किया उनका, 9 बजे तक वो नहीं आ सके। जामी, मैं ये जो रिपोर्ट है मैं इसकी पहले तो सेहत के बारे में ये बता दूं बिल्कुल ज़रूर कि ये असल में है क्या। ये ऑडिटर जनरल ऑफ पाकिस्तान की रिपोर्ट है, ये 2011 की बिल्कुल लेटेस्ट रिपोर्ट है जो अभी प्रिंटिंग के मराहल से गुजर रही है और हमने अपने ज़राए से इसकी कॉपी हासिल की है। सही। तो लिहाजा इस रिपोर्ट को सिर्फ और सिर्फ पब्लिक अकाउंट कमेटी कुछ इंपॉर्टेंट की नोट्स इसके बता दें इस रिपोर्ट के, मैं आपको बता देता हूँ। जो 3 चीज़ें हमने पॉइंट आउट की हैं वो ये हैं कि इसमें ड्रग टेस्टिंग लेबॉर्ट्री से सैंपल भेजे बगैर मेडिसिन की परचेज की गई है। इनकी जो मालियत है वो 93 लाख और 99 हज़ार रुपये, यानी आप समझे कि 94 लाख रुपए की ये मेडिसिन हैं। और इनकी ख़रीदारी में जो एक प्रोसीजर है
اور یہ جو پروسیجر ہے یہ بڑی دلچسپ بات ہے کہ یہ اصل میں ہے کیا. یہ میں آپ کو عرض کروں کہ یہ جو رول آف بزنس ہیں پنجاب کے 1974 کے, اسی کے مطابق جب وزیر اعلیٰ پنجاب شہباز شریف صاحب کی 1998 میں گورنمنٹ تھی تو انہوں نے گائیڈ لائنز ایشو کی تھی کہ یہ جو میڈیسن پرچیز ہوں گی یہ کس قانون کے تحت, کس رولز کے تحت پرچیز ہوں گی. تو اسی رولز کو اوریجنل پاکستان کی اس رپورٹ میں کوٹ کیا گیا جس کی وائلیشن ہوئی. تو جو بڑے دلچسپ حقائق ہیں وہ میں آپ کو جو دو تین کیس ہمارے سامنے ہیں وہ میں بتا دوں کہ پنجاب ڈینٹل ہاسپٹل میں ادویات خریدی گئی تھی 2009 اور 10 کے دوران ان کے بجٹ سے, اور اس کے بعد چلڈرن ہاسپٹل ملتان میں یہ ادویات خریدی گئی تھیں, اور پھر جناح ہاسپٹل لاہور میں یہ ادویات خریدی, اور شیخ زید ہاسپٹل رحیم یار خان میں بھی لینسز لگائے گئے تھے. تو یہ 3 اسپتالوں میں یہ اوریجنل پاکستان کے آڈیٹروں نے یہ اعتراض لگایا کہ آپ نے رولز کی خلاف ورزی کی ہے, خاص طور پہ جو رول اس سلسلے میں جو 31 ہے اس کی وائلیشن ہوئی ہے, آپ نے اس کو جو ہے وہ فالو نہیں کیا, اور ادویات رول پیرا 32 اور کلاس 1 تو اس کو آپ نے فالو نہیں کیا, اور آپ نے ڈرگ ٹیسٹنگ لیبارٹری سے ان کی ٹیسٹ نہیں کروائی. تو ان کے جواب سنیں کہ جو ڈینٹل ہاسپٹل ہے لاہور کا وہ کیا جواب دیتا ہے کہ دی میڈیسن ہیڈ بین یوٹیلائزڈ اینڈ نو کمپلینٹ ہیڈ بین ریسیوڈ, یعنی انہوں نے کہا کہ ہم نے مریضوں کو کھلا کے دیکھ لیا ہے, کوئی کمپلینٹ نہیں ہے, یہ سب بچ گئے, یعنی کسی کو کچھ نہیں ہوا. دوسرا جو تھا وہ ملتان کا جو ہاسپٹل ہے چلڈرن کا, وہاں بچوں کو یہ دوائی دی گئی ہے. وہ کہتے ہیں کہ اصل میں بات یہ کہ ہم نے اس لیے ٹیسٹ نہیں کروایا کہ ہمارے پاس لیبارٹری میں اس دوائی کو ٹیسٹ کرنے کی فیسلٹی ہی نہیں, یعنی اب فیسلٹی نہیں تھی تو ہم نے بچوں کو دے دی کہ اب اللہ مالک کا جو ہوگا, بچوں پہ تجربہ کر دیا. اب اس طرح سے جو جناح ہاسپٹل ہے یہاں پہ یہ میڈیسن جو ہے وہ سب سے زیادہ پرچیز ہوئی ہے, 78 لاکھ روپے کی پرچیز ہوئی تھی. تو وہاں پہ ہوا یہ کہ انہوں نے کہا کہ جی یہ ڈرگ ٹیسٹنگ لیبارٹری کی جو رپورٹ ہے جو سیمپل ہے وہ کدھر ہے. تو آڈیٹروں نے پوچھا تو انہوں نے کہا کہ جی کہ یہ ہم نے لے لیا تھا. تو انہوں نے کہا پھر دکھا دیں. تو انہوں نے کہا جی ہم اب اس وقت تو نہیں دکھا سکتے. صحیح ہے, ٹھیک ہے. اب شوکت بسرا صاحب کی جانب ہم جاتے ہیں. آپ نے آڈیٹر جنرل آف پاکستان کی رپورٹ کے کچھ جو کی پوائنٹس تھے وہ ہمارے ناظرین تک پہنچائے. شوکت بسرا صاحب, آپ نے یہ آڈیٹر جنرل آف پاکستان کی رپورٹ کے کی نوٹس بھی آپ نے سنے. اس کے علاوہ پی آئی سی میں جو ناقص ادویات کی فراہمی تھی اس کی وجہ سے 103 افراد جاں بحق ہو چکے, آپ نے احتجاج بھی کیا. آج راجہ ریاض صاحب نے یہ کہہ دیا ہے کہ اگر ان پر حملہ ہوا تو ذمہ دار خادم اعلیٰ ہوں گی, اور خادم اعلیٰ نہیں بلکہ قاتل اعلیٰ ہیں. اپوزیشن کے طور پر آپ کس حد تک فعال کردار ادا کر رہے ہیں اس ساری صورتحال پر کنٹرول کرنے کے لیے؟ اجمل, آپ کے پروگرام نے ٹائٹل دیا راج شہباز کا یا موت کا. نام دو ہیں آپ کے, کام دونوں کا ایک ہی ہے. اس وقت میاں شہباز شریف کا جو اس وقت کنڈکٹ ہے پنجاب کے اندر, آپ دیکھ لیجئے گڈ گورننس کے اب جو پول کھل رہے ہیں عوام کے سامنے, وہ کچھ لوگ ڈینگی سے مر رہے ہیں, کچھ لوگ غیر معیاری ادویات سے اور جعلی ادویات سے مر رہے ہیں, کچھ لوگ پولیس کے تشدد سے مر رہے ہیں, اور کچھ لوگ مہنگائی سے مر رہے ہیں. اور پھر بھی کہا جا رہا ہے کہ گڈ گورننس پنجاب کے اندر. دیکھیں, جب صوبے کے اندر بالکل راجہ ریاض صاحب نے صحیح کہا, اب میاں صاحب اپنا نام کہتے ہیں خادم اعلیٰ, تو مجھے بڑی ہنسی آتی ہے کہ خادم اعلیٰ اپنا علاج تو جرمنی سے کروائیں, یہاں لوگ غیر معیاری دواؤں سے مریں, اور یہ کام شروع ہوا ہے 12 تاریخ کا, اور میاں صاحب جرمنی سے واپس تشریف لائے آج سے 3 دن قبل. تو پھر بھی اپنے آپ کو خادم اعلیٰ نہیں, بالکل وہ صحیح کہتے ہیں. اس وقت میاں صاحب کو لوگ قاتل اعلیٰ کے نام سے یاد کر رہے ہیں. اور یہاں پہ حالات یہ ہیں کہ یہاں پہ میاں صاحب کو آج پنجاب, آپ نے کہا اپوزیشن کا رول کیا ہے, ہم نے پنجاب اسمبلی کے اندر آج آواز اٹھائی, کل اٹھائی, اور میاں صاحب کو شاید اپنا یہاں پہ آنا وہ انسلٹ سمجھتے ہیں کہ میں پنجاب اسمبلی میں مت جاؤں. اچھا ٹھہرے یہاں پہ, بسرا صاحب ٹھہرے یہاں, ایک منٹ ٹھہرے نا. زعیم قادر صاحب کو بھی آن بورڈ کرتے ہیں. زعیم صاحب, یہ آخر وزیر اعلیٰ پنجاب کیوں نہیں آتے؟ صحت کا قلمدان بھی ان کے پاس ہے, اسمبلی میں آ کر کیوں نہیں ایوان کو اعتماد میں لیتے, بریف کیوں نہیں کرتے انہیں؟ کس چیز کی وجہ سے وہ اسمبلی میں آنے سے گریز کرتے ہیں؟ جبکہ اگر ہم دیکھیں وزیر اعظم پاکستان کو, تو جتنی مرضی اپوزیشن ان پر تنقید کرے, ہم تنقید کریں, لیکن ہم یہ ضرور دیکھتے ہیں کہ وہ ایوان میں ضرور جاتے ہیں, وہاں پر جا کے بریفنگ بھی دیتے ہیں اور پوائنٹ آف آرڈر پر جا کے جواب بھی پیش کرتے ہیں. لیکن سی ایم پنجاب کے ہاں یہ صورتحال کیوں نہیں, کیوں وہ نہیں آتے اسمبلی میں؟ میرا جواب ذرا کمپریہنسو ہوگا, ذرا میں اس پہ بات کرنا چاہوں گا. ایک تو طے ہوا تھا اسمبلی میں اس دن کہ جب پارلیمنٹری سیکرٹری اپنی رپورٹ پیش کر دیں گے ایوان میں, اور 2 دن کی بحث کے بعد جب وائنڈنگ اپ ہوگی تو چیف منسٹر آئیں گے. لا منسٹر نے یہ کہا تھا کہ وہ آئیں گے اور وہ پھر اپنی آپ کو تمام تفصیلات اس رپورٹ کی, اس کمیشن کی اور تمام تر انویسٹیگیشن کے بارے میں اس ہاؤس کو اپریز کریں گے. پولیٹیکل پوائنٹ سکورنگ جو میرے بھائی نے کی, میں اس کا جواب دینا اس وقت مناسب نہیں سمجھتا, ٹائم آپ کے پروگرام کا کم ہے.
میتھو صاحب کی جو رپورٹ ہے اس پہ میں پبلک اکاؤنٹ کمیٹی کا چیئرمین ہوں, میں ان کو گارنٹی کرتا ہوں کہ اس پہ بڑا اچھا انشاءاللہ تعالی جواب دیا جائے گا ہاؤس کی طرف سے بھی اور گورنمنٹ کی طرف سے بھی. تیسری بات جو اصل ایشو ہے, میں اس پہ 2 منٹ اگر آپ کی سما خراشی کر لوں تو آپ کی بڑی مہربانی ہوگی. اصل ایشو یہ ہے میرے بھائی کہ یہ ادویات 40,000 کے قریب لوگوں کو دی گئی ہیں, جس میں سے 400 کے قریب لوگوں کو اس کا ریئیکشن ہوا ہے. 3 باتیں سامنے آئی ہیں. ایک, کیا وہ ڈرگ جو اس کی جو کیمیکل کمپوزیشن ہے, یعنی کہ جو سالٹ اس میں شامل ہے جس سے خون پتلا کیا جاتا ہے, کیا وہ کچھ مریضوں کو ریئیکٹ کر گیا ہے. دوسری بات کہ کیا وہ ڈرگ جو لی گئی ہے اس اسپیسیفک لیبارٹری سے وہ بغیر ٹیسٹ کے لی گئی ہے, اور کیا تیسری بات کہ وہ مارکیٹ سے لی گئی ہے بلکہ اونر سے نہیں لی گئی. ان تینوں سمتوں میں ہماری تحقیقات جاری ہے. ہم نے یہ کہہ دیا ہے کہ ودن 48 آورز جو سیمپلنگ لی گئی ہے اس پرٹیکولر ڈرگ کی, ہم نے اس کو فرانس اور انگلینڈ کی لیبارٹریز میں بھیج دیا ہے. کیونکہ جو اسلام آباد, لاہور اور کراچی میں, سنیے زیم صاحب, کیونکہ جو اسلام آباد, لاہور اور کراچی میں جو 3 لیبارٹریز ہیں ان پر حکام کو اعتماد ہے ہی نہیں, اس لیے باہر انہیں بھیجا گیا. سنیے گا میری بات, سنیے گا, بریک کا وقت ہو چکا ہے, میں آپ سے تفصیل میں بات کروں گا. میرا بریک کا یہاں پر وقت ہوا ہے, میں آپ سے ضرور گفتگو کروں گا, لیکن میں اپنے دیکھنے والوں کو یہ بتاتا چلوں کہ وقت کرتا ہے پرورش برسوں, حادثہ ایک دم نہیں ہوتا. اس کے پیچھے کیا محرکات تھے, تفصیل سے ہم بات کریں گے. یہ تینوں مہمان ہمارے ساتھ موجود ہیں. کیا وجہ ہے کہ ہمارے حکام تو باہر سے علاج کرواتے ہیں, ادویات باہر کی کھاتے ہیں, لیکن عوام کو جعلی اور ناقص ادویات کے سہارے پر چھوڑ دیتے ہیں. ملیں گے آپ سے ایک بریک کے بعد, ساتھ رہیں. ویلکم بیک. خواتین و حضرات, آپ کو یاد ہوگا کہ چائنا میں ناقص دودھ کی وجہ سے کچھ اموات واقع ہوئیں, جس کے بعد چائنیز گورنمنٹ نے انتہائی اسٹرکٹ میئرز لیے. اس کمپنی جو کہ ایسا دودھ مہیا کر رہی تھی, نہ صرف اس کا بوریا بسترا گول کیا, بلکہ اس واقعے میں جو ملوث افراد تھے ان کو قرار واقعی سزا دی گئی, اور چائنیز گورنمنٹ نے یہ ثابت کیا کہ ناقص جو پیداواری چیزیں فراہم کی جائیں گی عوام کو, ان کمپنیز کے خلاف سخت کارروائی کی جائے گی. لیکن پاکستان کا المیہ سنیے, انتہائی اہم معلومات آپ کے ہاں گوش گزار کرنے جا رہا ہوں کہ یہاں پر ناقص ادویات, ملاوٹ کھاد میں, ادویات میں یا کھانے پینے کی اشیاء میں, اس کے خلاف قتل کی دفعات درج نہیں ہو سکتی. میکسیمم کیا ہوتا ہے, میکسیمم یہ ہوتا ہے کہ لائسنس منسوخ ہو جائے گا یا پھر مجرمانہ غفلت کا مقدمہ بن سکتا ہے, جس کے عوض چند سال کی سزا دی جا سکتی ہے. حکام کی ہم بات کریں تو اسٹیٹ آف دی آرٹ فیسلٹیز میڈیکل کی وہ انجوائے کرتے ہیں آؤٹ آف دی کنٹری, بیرون ملک جا کر مختلف ہسپتالوں میں, اور انہیں یہاں پر کیا بیتی ہے وہاں پر اس کا علم پھر کیا ہوگا, کیونکہ وہ خود تو باہر کی ادویات کھاتے ہیں. آپ کو یہ بھی بتا دیں ہم کہ دوست محمد کھوسا صاحب صوبائی وزیر ہیں پاکستان مسلم لیگ نون کے, ان کا یہ کہنا تھا, آج کی خبر ہے, کہ اگر صحت کا وزیر ہوتا اور معاملات کسی ایک شخص کے پاس ہوتے تو صورتحال اس قدر گمبھیر نہ ہوتی. زعیم قادر صاحب, آپ کے تو خود ایک رکن جو ہیں, وزیر جو ہیں, وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ صحت کا وزیر ہونا چاہیے تھا تاکہ صورتحال اس قدر گمبھیر نہ ہوتی, تو آپ کس طرح ڈیفینڈ کرتے پھر رہے ہیں؟ ایک تو آپ کا ڈائلیکٹ مجھے بالکل پسند نہیں آیا. پھر رہے ہیں, آپ نے کہا, میں پھر نہیں رہا ہوں, آپ نے بلایا تو میں آیا ہوں. آپ اپنا ذرا ڈائلیکٹ ٹھیک کیجئے. دیکھیے, میرے ڈائلیکٹ کا ایشو نہیں ہے, میں آپ سے جرنلزم پہ لیکچر ضرور لے لوں گا, میں آپ سے جرنلزم پہ لیکچر ضرور لے لوں گا, لیکن میری بات سنیے, آپ جواب دیں. گفتگو کریں گے تو میں آپ کی بات کا صحیح 103 لوگ جان کی بازی ہار چکے اور آپ اب بھی جواب دے نہیں ہیں. بالکل جواب دیں, تو جواب دے رہے ہیں نا بھائی, آپ تو ہماری بات سننے کے لیے تیار نہیں ہیں. آپ کو پتہ ہی نہیں ہے کہ کیا ہو رہا ہے. محاورتن میں نے ایک جملہ استعمال کیا ہے, آپ کو یہ پتہ ہی میں نہیں نے ہے جرنلزم پڑھی ہے, میں نے جرنلزم پڑھی ہے, میں نے محاورتن ایک لفظ استعمال کیا ہے. جی, مجھے آپ سے بہتر جرنلزم کی اقتدار کا پتہ ہے, آپ سیاسی اقدار کو فالو کریں, مجھے بہتر طریقے سے پتہ ہے جرنلزم کا. میں آپ سے ایشو کا پوچھ رہا ہوں, آپ کا ایک وزیر کہہ رہا ہے کہ ایک, آپ کا ایک وزیر کہہ رہا ہے, اس کو بھی نہیں پتا, وہ بیوقوف ہے. کون؟ اس نے غلط بات کی ہے. دوست محمد کھوسا. وہ بالکل بیوقوف ہے, اس کو نہیں پتا کہ کس طرح بات کرنی ہے. دوست محمد کھوسا بیوقوف ہے, بالکل بیوقوف ہے, اس کو یہ بات نہیں کرنی چاہیے. اس کو نہیں پتا کہ شہباز شریف صاحب کے پاس 3 محکمے ہیں, جس میں ہیلتھ, SNGAD اور ہوم کی منسٹری ہے. وہ اگر آف دا ہک بات کر رہا ہے تو وہ تو اس کا پرابلم ہے. غلط بات کی ہے اس نے, میں کنفرنٹ کر رہا ہوں ٹی وی پہ اس کو, بالکل غلط بات کی ہے. اس کو علم ہی نہیں ہے کہ کیا ہو رہا ہے یہاں. 22 گھنٹے کون کام کر رہا ہے اور کس طرح ڈیلیورنس ہو رہی ہے, کس نے جا کے چیک کیا سب کچھ, کون ان سب چیزوں کو کنفرنٹ کر رہا ہے. عرض یہ ہے کہ آپ ایشو کی ٹیکنیکلٹی پہ بات کریں. آپ میرا تمسخر اڑا کے اگر اپنے پروگرام کی ریٹنگ بنانے چاہ رہے ہیں تو یہ میں آپ کو نہیں کرنے دوں گا.
ایشو جو ہے وہ یہ ہے کہ کیمیکل ریئیکشنز ہوئے ہیں, وہ 40,000 لوگوں کو کیوں نہیں ہوئے, 400 کو کیوں ہوئے, یہ میرا سوال ہے. اس پہ تحقیقات جاری ہیں. جب تک یہ تحقیقات ختم نہیں ہو جائیں گی تب تک نہ دوست محمد کھوسا کوئی بیان دے سکتا ہے, نہ کوئی اور کوئی بیان دے سکتا ہے. وہ رپورٹ آ جائے گی واپس. بسرا صاحب آپ نے سنا کہ وہ کہتے ہیں جی جی شور مچانے سے سچائی چھپ نہیں سکتی. میرے بھائی ہیں زعیم قادری, گزارش یہ ہے کہ پنجاب کے اندر ایک ون مین شو ہے, ایک ہیومنلی پاسبل ہی نہیں ہے اجمل کہ ایک وزیر اعلیٰ ہے اور 22 وزارتیں اس کے پاس ہیں. مجھے صرف ایک بات بتا دیں, ابھی جو بات آپ نے کی ناقص دعائیوں کی, جب حمزہ شہباز شریف صاحب بھی ملے ہوں گے ان لوگوں کے ساتھ, الفا فارما کمپنی ہے. سن لے زین قادری صاحب بالکل لے کے جائیں, آپ الزام لگا رہے ہیں, یہ برداشت نہیں کروں گا. ہم آپ کو کورٹ میں لے کے جائیں گے, میں آپ کو کورٹ میں لے کے جاؤں گا, میں لے کے جاؤں گا, میں کورٹ میں لے کے جاؤں گا. آپ کو ثابت کرنا پڑے گا کہ حمزہ شہباز اس میں ملوث ہے. میں آپ کو کورٹ میں لے کے جاؤں گا. اب جامی صاحب سن لے, جھوٹ کی انتہا ہوتی ہے کوئی یار, کوئی یہ طریقہ گفتگو کا پتہ ہی آپ کو کسی بات کے بارے میں بات کول ڈاؤن پلیز. زعیم قادری صاحب آپ کچھ دیر پہلے مجھے لیسنز دے رہے تھے, پلیز آپ سے خدا را گزارش ہے کہ انسانیت کے معاملے پر جو سیاست نہ چمکائیں. خدا را سوالات ہیں کچھ ریز کریں, ان کے جواب لیجیے. زین صاحب ایک منٹ ٹھہریے, زین صاحب آپ ٹھہریں تو صحیح ایک منٹ. شوکت صاحب پلیز اپنی باری پہ بول لیجیے. قادری صاحب آپ شوکت بسر صاحب کو اپنی بات مکمل کریں. جی جی فرمائیے. جامی صاحب وہ کہتے ہیں نا چور نالے چتر. دیکھیں آج آپ کی غفلت کی وجہ سے, آپ کے ون مین شو کی وجہ سے, آپ وزیر صحت بھی ہیں, آپ وزیر ایجوکیشن بھی ہیں, آج آپ کو ہوم منسٹر بھی ہیں. کیا آپ کے کون سی شخصیت ہے 22 وزارتیں ایک شخص چلا رہا ہے؟ آپ نے جنگل کا قانون بنایا ہے پنجاب کے اندر. جہاں تک یہ بات سنیں میں آپ درمیان میں زین قادری صاحب درمیان میں مت بولے, آپ اپنی ٹرن میں بول لیجیے گا. ان سے یہ پوچھئے کہ کن لوگوں کو آپ نے ٹینڈر دیے. الفا فارما کمپنی ہے جو بلیک لسٹ ہوئی ہے 9 مہینے سے. اب اپنی ٹرن میں بول لیجیے گا. ان لوگوں نے جب جعلی سپرے کے اندر اربوں روپیہ کمایا, ہم نے اس وقت بھی کہا بتائیے اس وقت کی تحقیقات کے بعد کن کو سزا دی گئی. اب بھی یہ ہوا ہے, ان لوگوں نے جعلی ادویات ان کے ہاتھ ان کے ساتھ ملے ہوئے. ابھی تو رحمان سن لے, مجھے بات کر لینے دے. رحمان ملک صاحب اگر پرچہ نہ دیتے اور ان کو گرفتار نہ کرواتے, یہ تو ان کے خلاف کارروائی کروانے کے لیے تیار نہیں تھے. اب گزارش صرف اتنی ہے, اب مجھے بات ایسے نہیں, مجھے بات کرنے دیں یار. وقت سر آپ بول جائیں گے تو میں جواب کر دوں گا. بچ کر رہنا, ہمارے پاس وقت کی انتہائی قلت اور سوال بے شمار ہیں. ٹھہریے گا آپ دونوں حضرات یہاں پر ٹھہریے گا. ذوالفقار علی ایک بات کہنا چاہتا ہوں, ٹھہریے گا, قضا کلامی کی مات ہے. شوکت بسرا صاحب ایک منٹ ٹھہریے, ارے خدا را ٹھہریے تو صحیح صاحب, ایک منٹ. جی شوکت بسرا صاحب آخری بات ہے پلیز جلدی. آخری بات میری درخواست ہے چیف جسٹس پاکستان سے, عتیقہ اوڈو پہ 100 موٹو, چینی پہ 100 موٹو, تبادلوں پہ 100 موٹو. خدا را یہاں پہ جو موت کا کھیل کھیلا جا رہا ہے, جو انڈر ہینڈ کرپشن ہو رہی ہے, اس پہ 100 موٹو لے. اور ایک شیئر نظر کرنا چاہتا ہوں چیف جسٹس صاحب کی, مٹ جائے گی مخلوق تو انصاف کرو گے, منصف و تعشر برپا کیوں نہیں کرتے. بالکل ٹھیک ہے. شوکت بسرا صاحب ساتھ رہیے نا, میری بات سنیے آپ دونوں حضرات, پلیز کول ڈاؤن, آپ دونوں حضرات میری بات سنیے گا. ذوالفقار علی ہمارے ساتھ بیٹھے ہیں, انہوں نے آڈیٹر جنرل پاکستان کی رپورٹ کا ذکر کیا ہے, گفتگو کرنا چاہ رہے ہیں. مختلف سوالات ہیں, بے شمار سوالات ہیں جو ذہن میں جنم لیتے ہیں. آپ عوامی نمائندگان ہیں تو ہم مجھے سنیے گا. جی ذوالفقار جو آپ نے بات سن لیجیے. زعیم قادری صاحب آپ نے فرمایا کہ ہم اس کی انکوائری کر رہے ہیں, لیکن میں یہ عرض کر رہا ہوں کہ یہ رپورٹ 2011 کی ہے, لیکن اس میں معاملات 2010 کو ڈسکس ہوئے تھے. آڈیٹر جنرل پاکستان نے آپ کے ہیلتھ ڈپارٹمنٹ کو, سیکرٹری ہیلتھ کو, آپ کے MSS کو یہ بتا دیا تھا کہ آپ کے ہسپتالوں میں انسانوں پر تجربے ہو رہے ہیں. اس میں یہ بات آتی ہے پبلک اکاؤنٹ کمیٹیز کا تعین کرے گی. کمیٹی کا بھی سن لینا زعیم صاحب, لکھتا ہے وہ پبلک اکاؤنٹ کمیٹی کے پاس آتا ہے. زعیم صاحب پبلک اکاؤنٹ کمیٹی کا بھی مجھے پتا ہے جس کے آپ ممبر ہیں. آپ کو پتا ہے, آپ کون ہے جس کو پتا ہے سب کچھ. آپ بات تو سنیں. آڈیٹر جنرل پاکستان ایک
इंडिपेंडेंट फॉरम है, इंडिपेंडेंट फॉरम है। जी, पब्लिक अकाउंट कमेटी की ज़हीम हुसैन कादरी साहब मेरी बात सुन ले, उस पब्लिक अकाउंट कमेटी की बात कर रहे हैं जिसमें पंजाब हुकूमत के 2 जहाज बिके हैं और आप लोगों ने मिलकर उसको सेटल कर दिया है। उसमें पीपल्स पार्टी के लोग हैं, उसमें दोनों मिल जाते हैं ना, जहाँ आपका बड़ा कुछ फंसता है उसके दोनों मिल जाते हैं। पब्लिक अकाउंट कमेटी भी एक तरह का फ्रॉड है। छोटी गुफ्तगू। अच्छा देखिए काजी साहब, ऑडिटर जनरल ऑफ पाकिस्तान का इदारा इसीलिए कायम किया गया है, वो आजाद इदारा है। पब्लिक अकाउंट कमेटी किसकी होती है? अरे साहब, ऑडिटर जनरल ऑफ पाकिस्तान की हमें क्यों इनकार कर रहे हैं? साहबजादे चेयरमैन थे, आप मेंबर थे, और पंजाब हुकूमत के 2 जहाज बिके हैं और उनका कोई माई बाप नहीं बना, बेल आउट कर दिया गया सारे। जहाजों की बात कर रही तो पूरा की बात करूंगा। ज़हीम काजी साहब ठहरिए, प्रोग्राम आपसे हम करते रहेंगे, आप बुनियादी सवाल का जवाब। जुल्फ़िकार ठहरिएगा। MS अल-फलाह, ज़हीम काजी साहब आप मेरी आवाज सुन रहे हैं ना? जी मैं बड़ी अच्छी तरह MS अल-फलाह शेखुपुरा में एक कंपनी थी जो कि दवाएं तैयार करती है, जो कि PIC को भी अद्वियात दे रही थी। आज ही की खबर है, FIA ने छापा मारा, इसे सील किया। आपके इल्म में है क्यों सील किया? ठहरिए, आपको पता क्यों सील किया? सर अर्ज ये है, नहीं ठहरिए ना, मेरी बात का तो सुन लेना सर। इस कंपनी के पास लाइसेंस ही नहीं था और इसकी अद्वियात PIC में दी जा रही थी। किस चीज का लाइसेंस नहीं था? कंपनी के पास रजिस्टर्ड लाइसेंस नहीं था। पाकिस्तान फार्मास्यूटिकल एसोसिएशन यार आपको पता ही नहीं है कुछ, आपको अजमल साहब तहकीक कर लें। होता क्या है कि हर दवाई जो बनाई जाती है उसके लिए स्पेसिफिक अलहदा लाइसेंस ड्रग रेगुलेटरी अथॉरिटी को अप्लाई करना पड़ता है। वो ड्रग रेगुलेटरी अथॉरिटी मरकज में है, 18th अमेंडमेंट के बाद वो पंजाब के पास आनी थी, नहीं आई अभी तक। बात की तह तक पहुंचने दें, जिस दिन पूरी मैं आपको क्या जवाब दे दूं? 40,000 लोगों को रिएक्शन होना चाहिए था, 400 को क्यों हुआ है? ये पता ही चला इतने का जी। हमने उनकी बायोप्सीज करवाई है, जो बॉडीज है उसकी रिपोर्ट हमने लंदन और फ्रांस भेजी है ताकि उसमें टेम्परिंग ना हो सके। हमने 60% अच्छा मुझे यहाँ पे प्रोग्राम अपना खत्म करना है माज़रत के साथ। आप सब हज़रात से इंतहाई माज़रत के साथ मुझे यहाँ पे प्रोग्राम अपना वाइंड अप करना है। मुझे अपना प्रोग्राम यहाँ पर वाइंड अप करना है, लेकिन जाते जाते शौकत बसर साहब इंतहाई मुख्तसर बताइएगा, राजा रियाज साहब को क्या थ्रेट्स हैं जो वो कहते हैं कि जिम्मेदार वज़ीर आला पंजाब होंगे अगर कत्ल का हमला उन पर हुआ तो? फौरन मुख्तसर बताइएगा। आप अपना शौक पूरा करें, मीडिया हाइप देनी है तो देने, पॉलिटिसाइज तो करने चीजों को। और ये साहब बिठाए आपने, इनके सदर खुद कह चुके हैं कि वो पागल हैं, जिनसे हमने कोशिश की कि मुख्तलिफ सवालात उठा सकें। बेपनाह सवालात हैं मेरे पास, ट्विटर पर, फेसबुक पर, वैसे भी वर्बली भी हम तक सवाल पहुंचे अवाम के कि इन हजरात से पूछें, लेकिन अनफॉर्चुनेटली गुफ्तगू का जो डेक्रम था वो कुछ इस तरह से बना कि उनसे सवालात हम नहीं पूछ सके। कोशिश की कूल डाउन करने की, इनसे सवाल जानने की, जवाब जानने की, लेकिन उसमें ज़्यादा खातिर खा हमें कामयाबी नहीं हुई। कोशिश करेंगे अगले प्रोग्राम्स में इस इशू पर मज़ीद तफसील से बात करें और उम्मीद करते हैं कि सियासतदान तहम्मुल से जो आवाम के जहनों में सवालात हैं उनका जवाब देंगे और जो 103 अफराद जाँ भाग हुए हैं उनके ज़िम्मेदारान का तयन करते हुए उन्हें कैफ़े किरदार तक पहुँचाएंगे। क्रॉसफायर से आपसे आज अजमल जामी के साथ अपना ख्याल रखिएगा। देखते रहें दुनिया न्यूज़।